رحم اللہ من قرأ الفاتحہ بسم اللہ رب العالمین اهدنا الصراط المستقيم كونوا عليكم الصالحين صلى على محمد صلوات پھر بھی ایک مرتبہ سلام ذرا بلندتر صلوات اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین خیر المبشرین والمنذرین سیدنا و طبیب نفوسنا و شفیع ذنوبنا ابی القاسم محمد صلی اللہ وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین صلوات اللہ علیہم اجمعین اما بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الاول بلا اول کان قبلہ وآخر بلا آخر یکون بعدہ وکثرت عن رؤیتہ ابصار الناظرین وعجزت عن نعتہ اوہام الواصفین صلوات پھر بھی ذرا بلندتر صلوات یہ خمسہ محافل سرکار امام علی زین العابدین علیہ السلام صحیفہ کاملہ جو دعا کے حوالے سے مجموعہ ہے، اس پہ آج یہ ہمارا تیسرا درس ہے، جس میں میرا امام اس رب العزت کی بارگاہ میں بسم اللہ بارگاہ میں دعا کی لفظیں شروع فرما رہا ہے۔ توجہ فرمائیں کہ امام کن لفظوں سے دعا کو شروع کر رہا ہے۔ دیکھیں مانگ بھی رہا ہے تو مانگنے والی لفظیں کہاں سے شروع ہوتی ہیں؟ طلب سوال میں بھی ابتدا کہاں سے ہوتی ہے؟ امام نے یہ جملوں سے ارشاد فرمایا الحمدللہ، تمام حمد ہے۔ وہ حمد کیا ہوگی ابھی بحث کرتے ہیں۔ حمد انسان کی حمد ہے، اور کتنی حمد ہے؟ جب امام حمد کرے گا تو وہ کمال حمد کتنی ہونی چاہیے، اور وہ حمد کا معیار کیا ہونا چاہیے؟ حمد ہے اور کل حمد ہے، تمام نیکی کے، ہر نیکی کے کمال کو حمد کہتے ہیں۔ ہر نیکی کے کمال کو، جب نیکی اپنے کمال پر پہنچ جائے اسے حمد کہتے ہیں۔ معلوم ہوتا ہے کہ حمد کا تصور نیکی سے شروع ہو، اس نیکی کو جس کے کمال کو حمد کہتے ہیں اسی کو حسنہ کہتے ہیں۔
हसना विलायत अली इब्न अबी तालिब को यानी कोई भी हम्द मुकम्मल ही नहीं हो सकती जब उसकी हम्द की इब्तिदा में विलायत अली शामिल। इसलिए कुरान में भी हमें कहते हैं रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना, ऐ अल्लाह मुझे हमें दुनिया में हसना अता कर। आप दुआ पढ़ते होंगे, यकीनन पढ़ते हैं, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना, हमें दुनिया में भी हसना अता कर, और फिल आखिरत हसना, और आखिरत में भी हसना अता कर। हसना नमाज का नाम नहीं है, रोजे का नाम नहीं है। कयामत में ना रोजा होगा, ना नमाज होगी, ना हज होगा, कोई फुरू नहीं होगा। ये कौन सी हसना है? इसकी दुआ यहाँ भी मांगी जा रही है, वहाँ भी मांगी जाए। पूछा गया मौला ये हसना क्या है? फरमाया हसना विलायत अली इब्न अबी तालिब। सुभान सल्लल्लाहु अलैहि बिस्मिल्लाह। रब्बना, तो जितनी हम्द है, सही हम्द, जितना हम्द है, तमाम हम्द है उस अल्लाह के लिए जो, अभी बहस करेंगे सहीफा अलविया के जुमले, और मैं तकाबुल तो नहीं कह सकता, लेकिन मैं ये देखना चाहता हूँ जिनका इल्म एक है वहाँ लफ्ज़ मुख्तलिफ क्यों है? तमाम का इल्म एक है ना, जो इल्म पहले काम का है वही दूसरे का, तमाम का इल्म एक है, लेकिन उसकी बारगाह में लफ्ज़ मुख्तलिफ है। ऐसी लफ्ज़ यकीन फरमाया, अभी शादी से मैंने बात की है, कायनात में ऐसे लफ्ज़ नहीं मिलेगी सिवाय दरे अली इब्न अबी तालिब, कहीं मिल ही नहीं सकती लफ्ज़। अल्हम्दुलिल्लाह, हम्द है, तमाम हम्द उस अल्लाह के लिए। अल अव्वल, वो ऐसा अव्वल है बिला अव्वल, जैसे पहले कोई अव्वल नहीं था। काना कबलहु बिस्मिल्लाह, हुजूर आगे आ जाओ, बिस्मिल्लाह, बलंतर सलावत पढ़ेंगे। अल्लाह जिससे पहले कोई अव्वल नहीं था। मैं क्या कह रहा हूं, अभी बहस करेंगे सरकार, जिससे पहले कोई अव्वल नहीं था, ठीक है। वह आखिरिन बिला आखिरिन ला यकूनो बादहु, कि वो ऐसा आखिर है कि उसके बाद भी कोई आखिर नहीं होगा। ना पहले कोई आखिर होगा, ना आखिर पहले कोई अव्वल होगा, ना आखिर में कोई अव्वल होगा। कोई वही अव्वल है, वही आखिर है। यानी आलमीन में ऐसा कोई अव्वल नहीं है, आलमीन में ऐसा कोई आखिर नहीं है। ये अव्वल है, ये आखिर है, वो आखिर है। अल्लाह आखिर भी है, अल्लाह अव्वल भी है। जब अव्वल है तो अब फरमाता है मेरा इमाम के, कसरत अन रोयत ही अबसारुन नाज़रीन, कि जिसके देखने से देखने वालों की आंखें कोहता है। कासिर है कि आंखें उसे देख सकें। मालूम होता है देखने का आला ही आंखें बनाया है, और आंखों में ये कमाल है देखने का, यानी अल्लाह के अलावा हर कमाल को देख सकती है। खुदा जाने खालिक कैसा कमाल है, आंखें हर कमाल को देख सकती है, लेकिन अल्लाह का की जात वो ऐसा कमाल है जो आंखों की हुदूद में नहीं आता। आंखें उसे देखने से कोता है। कसरत अन रोयत ही, आंखें उसके देखने से क्या है, कासिर है। अबसारुन नाज़रीन, ए देखिए ये नाज़रीन की लफ्ज़ है, हर एक नाज़र की तरफ इशारा नहीं है, ये खास नाज़रीन है। सही, ये खास देखने वाले हैं। जिन देखने वालों को साहिबाने नजर कहते हैं, साहिबाने नजर की आंखें भी उसे नहीं देख सकती। कसरत अन रोयत ही अबसारुन नाज़रीन, देखने वालों की आंखें, अन नाज़रीन की आंखें उसके रोयत से देखने से कोता है, कासिर है।
وَعَجَزَتْ عَنْ نَعْتِهِ اوہام الواصفین، کہ جس کی تعریف کرنے میں، وصف کرنے میں، وصف کرنے والوں کی عقلیں عاجز آ جائیں. عجزت عن نعتہ، نعت کے معنی اس کی صفت کے لیے، یعنی اس کی تعریف کرنے میں اوہام الواصفین، اوہام عقل کو کہتے ہیں، وصف بیان کرنے والوں کی عقلیں جس کی تعریف کرنے میں عاجز ہوں. تھوڑی سی توجہ فرمائیں. جن کے وصف کو بیان کرنے سے وصف کرنے والے کی عقلیں عاجز ہوں، تو یہیں سے پھر پتا چلے گا کہ مقام حمد کیا ہے. جس مقام حمد پر امام فائز ہو کر تعریف نہیں کر رہا، حمد کر رہا. حمد اور تعریف میں کیا فرق ہے؟ حمد وہ ایک ایسی لفظ ہے، حمد پوری لغت میں، پوری کائنات کی لغت میں اس حمد کی لفظ کا کوئی دوسرا ترجمان ہے ہی نہیں. دوسری کسی لفظ اس کا ترجمہ مکمل نہیں کر سکتی. ہاں انہوں نے کہا کہ تعریف اور شکر دونوں اگر مل کے ان کو ملایا جائے، تعریف بھی اور تعریف کے ساتھ شکر بھی، پھر یہ حمد کے قریب قریب معنی تک پہنچتے ہیں. قریب قریب معنی کون دیتا ہے؟ تعریف بھی اور شکر بھی. تعریف اور شکر دونوں مل کر حمد کا معنی قریب قریب تر دیتے ہیں. ہاں اگر ان دونوں کو الگ الگ کر دیا جائے، تعریف الگ ہو جائے، شکر الگ ہو جائے، پھر یہ حمد کا معنی دے ہی نہیں سکتے، دے نہیں سکتے. تو پھر حمد کتنی بڑی شے ہے کہ شکر ملے اور تعریف ملے، تب بھی قریب معنی ہے. اب جو اس کا حمد کرنے والا ہوگا امام، وہ اس کا کتنا معرف ہوگا، کتنا شاکر ہوگا. تو جو فرمایا میرے ساتھ ہو جائے تو سب ساتھ رہے نا، وہ کتنا بڑا اس کا حمد کرنے والا جو امام ہوگا، وہ اس کی کتنا معرف ہوگا، تعریف کرنے والا ہوگا، اور کتنا اس کا شکر گزار ہوگا کہ جو اس کی حمد کر رہا ہے. تو یہ جملے تھے جناب صحیفہ کاملہ کے جو میں نے ابھی پڑھے ہیں کہ امام اول بلا اول کان قبلہ، ایسا اول ہے کہ جس کے پہلے کوئی اول نہ تھا، ایسا آخر ہے جس کے بعد کوئی آخر نہیں ہوگا، کہ جس کے دیکھنے سے دیکھنے والوں کی آنکھیں کوتا ہیں، جس کی تعریف کرنے سے کرنے والوں کی عقلیں کوتا ہیں. یہ تو تھے جملے جناب امام علی زین العابدین علیہ السلام. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اب میں چاہتا ہوں کہ صحیفہ علویہ جو جناب علی علیہ السلام نے توحید کے بارے میں خطبہ فرمایا ہے، دو جملے میں ان کے بھی تو سنا دوں، پتہ لگے کہ جناب علی نے کن لفظوں میں توحید کی تعریف کی. سبحان اللہ. اب جناب علی فرماتے ہیں، جناب خدا کے لیے تو جو فرمائیں یہ جملہ بھی امام کے تو آپ نے سن لے، جناب علی کے میں پڑھتا ہوں. اب خطبہ ہے جناب علی علیہ السلام کا الحمدللہ ہے. جناب علی بھی الحمد سے خطبہ شروع کر رہے ہیں. یہ خطبہ صحیفہ علویہ کا خطبہ. الحمدللہ ہے، حمد ہے اللہ کی، اول محمود و آخر معبود و اقرب موجود. سبحان اللہ. خدا کی قسم ایسے جملے سے تصور سے ماورا ہے کوئی کہے. فرمایا حمد ہے اس اللہ کی اول محمود، سب سے پہلے جس کی حمد کی گئی. اس کا دوسرا ترجمہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ پہلا ہے جو سب سے پہلے لائق حمد ہے. میں بہت بڑی بات کر رہا ہوں، دیکھیں ابھی بحث کریں گے. اللہ حمد ہے اس اللہ کی اول محمود، کہ جس کی سب سے پہلے حمد ہوئی. تو اب میں جملہ کہہ دوں یہی سے، اب جس نے سب سے پہلے حمد کی وہ بھی تو اول مخلوق ہوگا نا.
حمد ہو رہی ہے تو حمد کرنے والا اول ہوگا یا نہیں؟ اب جھوٹے جو اول الحامدین ہیں وہ کون ہیں؟ جس اول کی سب سے پہلے حمد کی گئی تو وہ حمد کرنے والے کیا بعد میں ہوں گے؟ وہ بھی تو بڑے مخلوق ہیں، ان کا حمد کرنا ان کی اول مخلوق ہو دلیل جو بھی ابھی بحث کرتے ہیں۔ الحمد حمد ہے اولے لیلا سے اولے محمود، جو حمد کیا گیا ہے۔ میں ایک جملہ کہوں، خدا کے لیے توجہ فرمائے دنیا، اگر یہ حمد کرنے والے نہ ہوتے تو وہ محمود سمجھنے نہ ہوتا کہ کوئی محمود ہے۔ کیسے معلوم ہوگا کوئی محمود ہے؟ انہوں نے حمد کی، وہ محمود سمجھ میں آیا۔ سبحان اللہ، کیا ہے وہ؟ اولے محمود ہے، پہلا محمود ہے۔ پھر فرمایا وآخر معبود، توجہ فرمائے بہت بڑی بات ہے، اور وہ تا ابد معبود ہے۔ آخر معبود کیا معنی ہوئے؟ جب تک اس کا آخر بھی نہیں ہے اس وقت تک وہ لائق عبادت ہے۔ اب میں ایک جملہ کہہ دوں، جب اللہ محمود ہے، سب سے پہلا محمود ہے اور آخری عبادت کرنے والا ہے، تو پھر کوئی تو عابدین کا رہنا ضروری ہے۔ ابتدا میں بھی موجود ہوں، انتہا میں بھی موجود ہوں۔ نحن الاولون و نحن الاخرون، اول بھی ہم ہیں اور آخر بھی ہم ہیں۔ اور وہ کون ہے؟ آخر معبود، کیا مطلب؟ تا ابد کے معنی جس کی انتہا نہ ہو، تا ابد لائق عبادت، وہ اللہ جو تا ابد تک لائق عبادت ہے۔ تو پھر تو کوئی تو عابد ہونا ضروری ہے نا، لائق عبادت۔ اسی وجہ سے آل محمد کے لیے نہ موت ہے، نہ ہلاکت ہے، نہ فنا ہے۔ یہ دلیل ہے، ان کے لیے موت بھی نہیں ہے، ان کے لیے انتقال ہے۔ فرمایا نحن وجہ اللہ الباقی بعد فناء کل شیء، ہر شے فنا ہو جائے گی، ہم باقی ہیں۔ وہ باقی ہے۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ تو یہ کیا ہو گیا؟ آخر معبود، یہ آخر معبود ہے۔ کیا مطلب؟ تا ابد، ازل ابد، تا ابد معبود ہے، لائق عبادت ہے۔ سبحان، یہ کتنی تصور توحید دیا معصوم نے، اول بھی ہے اور آخر بھی۔ آگے فرمایا وَأَقْرَبِ مَوْجُودٍ، کوئی موجود ایسا نہیں جس سے یہ زیادہ قریب نہ ہو۔ اقرب سیغہ فعل ہے، رات میں نے عرض کیا۔ اقرب موجود، ہر موجود کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ پایا گیا۔ اب ادھر بحث کریں گے لمبی ہو جائے گی۔ ہر پائے گئے کے بالکل سب سے زیادہ قریب ہے، سب سے زیادہ قریب ہے۔ کون؟ اللہ قریب ہے۔ اے اللہ، جب تو اکیلا سب سے زیادہ قریب ہے، پھر اکیلا اپنا قرب بیان کر۔ یہ کیوں کہتا ہے نحن اقرب الیہ، ہم قریب ہیں۔ جب اقرب کے لفظ آتے تو نام لگا، ان کے ذریعے سے قریب ہے۔ اللہ کی معیت قیومیہ کا نام آل محمد۔ معیت قیومیہ جب سے ہے، جب تک ہے، قیوم ہے یعنی ازل سے ابد تک جو ہے وہ قیوم ہے۔ ہر موجود کے ساتھ جو سب سے زیادہ قریب ہے، کن کی وجہ سے قریب ہے؟ آل محمد کی وجہ سے قریب ہے۔ درمیان میں ان کو ہوگا معکم اینما کنتم، وہ تمہارے ساتھ ہے، کم تم ہو، ہوگا وہ ہے، ما آل محمد ہے، ہوگا ما اللہم صلی علی محمد محمد۔ اقرب، اب
طرف سے آ رہی ہیں. اقرب موجود سب سے زیادہ قریب ہے موجود ہر موجود کے ساتھ. پھر فرمایا البدیع بلا معلوم لازلیتہ. البدیع بے دال حمزہ یہ بدی بدی. البدیع بلا معلوم لازلیتہ فلا آخر لاولیتہ. وہ ایسی اپنی ایسی ازلیت رکھتا ہے, ایسا ازلی ہے کہ اس کی ابتدا معلوم نہیں ہے. البدیع گھبرائے نہیں, البدیع بلا معلوم لازلیتہ. اللہ ازلی ہے یا نہیں؟ ازل کسے کہتے ہیں؟ جس کی ابتدا نہ ہو اسے ازلی کہتے ہیں. اللہ کی ابتدا ہے؟ ابتدا معلوم ہے؟ نہیں. دیکھیں اب میرے ساتھ ذہن ملائیں گے پھر بات چلے گی. اللہ کی ابتدا معلوم نہیں ہے. خدا جانے یہ کون سا علم ہے جو معلوم نہیں ہے؟ اللہ کی ازلیت معلوم نہیں ہے. یعنی البدیع لا معلوم لازلیتہ, چونکہ وہ ازلی ہے اس کی ازلیت کی وجہ سے ابتدا معلوم ہی نہیں ہے. یعنی ایسا ازلی ہے, اس کی ازلیت, ازلی ہونا اس کی ابتدا کے نامعلوم ہونے کی دلیل ہے. چونکہ جو بھی ازلی ہوگا اس کی ابتدا نہیں ہوگی, چونکہ ابتدا زمانے کی ہوتی ہے, وہ تو خالق کے زمانہ ہے. بات تو ہو رہی نا جناب, ابتدا زمانے کی ہوتی ہے, وہ خالق کے زمانہ ہے. تو پھر جو امام زمانہ ہے زمانے میں ہوگا یا پہلے ہوگا؟ ہے نا, امام زمانہ تو زمانے سے پہلے ہے. البدیع لا بلا معلوم. کیا بات اچھی نہیں لگ رہی؟ اللہم صلی علی محمد و آل محمد. صحیح, یہ لفظ عجیب ابھی بحث کرتے ہیں. البدیع بلا معلوم لازلیتہ, کہ اپنی ازلی ہونے کی وجہ سے اس کی ابتدا معلوم نہیں ہے. ولا آخرہ, کمال ہے, خدا گواہ ہے, کمال ہے. فلا آخر لاولیتہ, اس کا اول معلوم نہ ہونا کب سے اول ہے, یہی اس کے آخر ہونے کی دلیل ہے. لیکن اس کی ازلیت ابتدا نہ ہونے کی دلیل ہے, اور اس کی اولیت اس کے آخر ہونے کی دلیل ہے. ایسا آخر ہے کہ وہاں اس کی آخریت دلیل کیا بن رہی ہے؟ اولیت. یعنی اس کی اولیت آخریت ہے, آخریت اولیت ہے. اولیت آخر سے پہلے نہیں, آخر اولیت سے پہلے نہیں. اسی لیے تو جناب علی خطبے میں فرماتا ہے الحمدللہ ہے, حمد ہے اس اللہ کی, لم تسبق لہو حال عن حال, جس کی کوئی صفت دوسری صفت سے پہلے نہیں ہے. اور نہیں فرما رہے لم تسبق لہو حال عن حال, اللہ کی کوئی صفت دوسری صفت سے پہلے نہیں ہے. لیکن کیا پہلے نہیں ہے کہ وہ اول بھی ہے اور آخر بھی ہے, ظاہر بھی ہے اور باطن بھی ہے. کوئی صفت ایک دوسرے سے پہلے نہیں ہے. اللہ اکبر, اس کی کوئی صفت ایک دوسرے سے مقدم نہیں ہے. فرمایا ہوا اول, وہ ایسا, وہ ہوا آخر لا یکون اولا, وہ ایسا آخر نہیں ہے کہ کبھی اول رہا ہو. کتنی بڑی بات ہے. وہ ایسا آخر نہیں ہے کہ کبھی اول رہا ہو, اور ایسا باطن نہیں ہے کبھی ظاہر رہا ہو.
اس کی ظاہریت باطنیت ہے، اس کی اولیت آخریت ہے۔ اب جس کی اول و آخریت معلوم ہی نہیں ہے، اسی اللہ کی علی علیہ السلام حمد کر رہا ہے۔ اللہ اکبر۔ تو پھر معیار حمد وہاں کیا ہوگا بابا؟ آپ کی ہماری بات نہیں ہو رہی، کیا ہے؟ آگے فرمایا القائن، توجہ فرمائے دنیا، القائن کاف کف سے، القائن قبل الکون بغیر قیام، سبحان اللہ۔ القائن، قائن کے معنی کیا ہوتا ہے؟ کانا معنی کیا ہے؟ کان اللہ غفور الرحیم، اللہ غفور الرحیم ہے نا؟ تو معلوم ہے کانا کس کو بیان کر رہا ہے؟ دوام کو، استمرار کو۔ اللہ غفور اور رحیم ہے، کب سے ہے نا؟ تو کائن کے معنی ہونا، کانا معنی ہوا ہے۔ کائن قبل الکون بغیر قیام، علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ وہ ہے، ہونے والا ہے، یعنی کائن ہے قبل الکون، ہونے سے بھی پہلے ہے۔ اللہ اکبر۔ میں کیا کہہ رہا ہوں؟ الکائن کہ وہ ہے قبل الکون، کون کے معنی ہونا، یعنی ہونے سے بھی پہلے ہے۔ بغیر قیام، ہونے والوں کے، جنہوں نے ہونا ہے ان ہونے والوں کے بغیر، ہونے سے جو پہلے ہو، اسی اللہ کی حمد ہے۔ کتنی بڑی بات جناب علی فرما رہے ہیں۔ الکائن قبل الکون، ہونے سے پہلے جو ہے، اور بغیر قیام، ہونے والوں کے بغیر، ہونے سے بھی پہلے ہے۔ اب ہونے سے بھی پہلے، اب جملہ کہہ دوں، ہونے سے بھی پہلے، ہونے سے بھی جو پہلے ہے، اب جو اس کی حمد کرے گا وہ ہونے میں آئے گا۔ سب سے پہلے شاہ جی، سب سے پہلے جو اس کی حمد کرے گا وہ ہونے میں آئے گا۔ اب جناب علی کا پہلا خطبہ دیکھیں، فرماتا ہے ہووا قائن لا عن حدث، اللہ ہے، ہوا نہیں ہے۔ پہلا خطبہ جناب علی فرماتا ہووا قائن لا عن حدث، اللہ ہے، ہوا نہیں ہے وہ ہے۔ امام نے فرمایا ہے وہ ہے، ہوئے ہم ہیں۔ وہ ہے، یہ کیا ہے؟ ہوئے ہیں، بس یہی فرق ہے نا، یہ ہوئے ہیں وہ ہے، یہ ہوئے ہیں وہ ہے۔ خدا گواہ ہے بابا، اگر اس ہے اور ہوئے میں زمانہ درمیان میں آ جائے، یہ پھر زمانہ ہوا نا، یہ کہاں ہوئے؟ میں کیا کہہ رہا ہوں؟ اگر آل محمد سے پہلے آپ زمانہ یا وقت یا مقدار کو مانتے ہیں تو پھر وہ پہلے ہوئے ہوگی نا، پھر آل محمد ہوئے کہاں ہوئے؟ معلوم ہے آل محمد کو خالق نے اس وقت ہوئے بنایا ہے جب نہ زمانہ تھا، نہ وقت تھا، نہ مقدار تھی، نہ مقدار۔ سبحان اللہ۔ القائن قبل الکون بلا قیام، پھر فرمایا والقریب والموجود فی کل مکان بغیر ایام، سبحان، ہر مکان میں اللہ موجود ہے۔ میں کیا کہہ رہا ہوں؟ خدا جان یہاں ہوتے ہوئے موجودگی کیسی ہے؟ یہ مکان ہے تو پھر یہاں فی کل مکان، کل کی لفظ تمام کے لیے، پھر معلوم ہوا اگر یہاں موجود ہے تو پھر گھر میں بھی تو موجود ہے نا، پھر ہر جگہ موجود ہے۔ بل موجود ہو فی کل مکان، ہر مکان میں موجود ہے، موجود ہے ہر مکان میں، بغیر عیان، مگر نظر نہیں آتا۔ عیان کے معنی عین، عیان معنی مشاہدہ، بغیر دیکھے جانے کے۔
में मौजूद है, बगैर इजाद, ऐन से ये ऐन जे अलिफ नून इजाद, बगैर देखे जाने के, बगैर मुशाहदा के हर घर में मौजूद है। मैं क्या कह रहा हूं, है तो कहा बगैर देखे के हर जगह मौजूद है। फिर फरमाया वल करीबे मिन कुल्ले नजवा बगैर तदानिन, वल करीबे, हर करीब है, करीब किसके करीब है? हर एक के करीब है। फी कुल्ले नजवा, हर वो शख्स जो आपस में बातें कर रहा है उनके करीब है। नजवा के माने आपस में अलहदगी की सरगोशी करना, जो आपस में राज की बातें कर रहे हैं, सरगोशी कर रहे हैं, बातें। कितना सत्तारुल उयूब, हमारी हर बात को सरगोशी राज वाली बात कर रहा है। इमाम कैसे देखिए किन लफ्ज़ों में ताबीर फरमा, क्या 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 है? वल करीबे मिन यहां मिन की लफ्ज़ है, मिन कुल्ले नजवा, हर सरगोशी करने वाले के बिल्कुल करीब है। बगैर तदानिन, करीब हो क्या भी करीब नहीं है। शाह जी मुझे समझाएं, आप तो कहते चलो जी अब आप मुझे समझा तो देंगे, करीब हो के भी करीब नहीं है, वो है क्या? ना क्या क्या है वो? हर वल करीबे मिन कुल्ले नजवा, हर सरगोशी करने वाले के करीब है। बगैर तदानिन, किसके करीब है? हर एक के करीब है, लेकिन बगैर करीब के है। खुदा जाने वो क्या करीब है जो बगैर करीब के करीब है। नहीं समझ नहीं आ रही। मैं आपसे सवाल, सही मैं आपसे सवाल करता, किबला काबा बैठे, सही मुझे नहीं समझ आई, समझा दिया। आप मुझे समझा दे भैया, क्या ये तो मेरा हक बनता है ना, मैं आपसे भी पूछ सकता हूँ। आप मुकल्लफ आप भी हैं, अकेला मैं नहीं हूँ कि सारा बोझ मेरे ऊपर है, आपके ऊपर आप भी मुकल्लफ। फरमाए मुझे ये जनाब अली साहब की बात समझ नहीं आई। अल्लाह कहता है मैं हर सरगोशी करने वाले के करीब हूँ मगर करीब नहीं हूँ। तो फिर ये करीब है तो वो करीब कौन है? अगर आप समझ आ जाए तो फिर वो करीब हो के कोई वो बगैर करीब के करीब है, तो परवरदिगारा जो करीब है वो कौन है? समझना है, खुदा के लिए बारीकी तो समझे। जब वो हर एक सरगोशी करने वाले के करीब है बगैर कुर्बत के, फिर करीब कौन है? परवरदिगारा जिसकी वजह से तू करीब है। अल्लाह के कुर्ब को आले मोहम्मद अल्लाह के कुर्ब का नाम आले मोहम्मद के वजूद है। ये है जो अल्लाह के कुर्ब का नाम है। फरमाया उसमें हिजाब पैदा किए, तो पहले हिजाब का क्या नाम है? हिजाब कुर्ब। वो हिजाब कुर्ब क्या है? किन से पैदा हुआ हिजाब कुर्ब? कुर्ब जो है ना बाबा, कुर्ब कोई तो शाय है कुर्ब, वो तो करीब होके भी दूर है। कारोबाफी ना यही बात ना युल्फी कुर्ब ही, वो करीब होके दूर है, दूर होके करीब है। अब जिनके साथ करीब की लफ्ज़ लगे फिर दूरी ना हो, वो कौन है? मैं क्या कह रहा हूं? अरे अल्लाह तू करीब होके दूर है, दूर होके भी दूर है, दूर होके भी करीब है, ना करीब है ना दूर है। लेकिन वो कौन है जो हर वक्त करीब है? वो कौन है? इन 14 को बनाया है खालिक ने। ये है जो अल्लाह के हर कमाल का मजहर है। बस अब जरा मैं बात को यहीं से आगे बढ़ाऊं। अब ये कर रहे हैं हम्द। किसकी हम्द हो रही? अल्लाह की। ये हम्द की लफ्ज कैसे वजह होगी? कौन बनाएगा हम्द की लफ्ज? वो है जो इसकी सबसे पहले हम्द की गई। अल्लाह ने खुद तो अपनी हम्द करनी नहीं, कोई ऐसी जातें बनाए कि जिन्होंने उसकी हम्द की। शाह जी मैं क्या कह रहा हूं, हम्द कोई तो मखलूक होना जरूरी है कि जो उसकी क्या करेंगे? हम्द।
और हमद वो लफ्ज है हमद कि जिसका तर्जमा पूरी कायनात में दूसरी लफ्ज में नहीं है, नेमुल बदल है ही नहीं। जब उसकी नेमुल बदल कोई लफ्ज है ही नहीं तो फिर हमद, इसलिए फिर हमद की उलमा ने, अब इसी सहीफे में भी उलमा ने फरमाया हमद की 3 हालतें हैं। एक हमद ज़बान की होती है, एक हमद आज़ा की होती है, एक हमद दिल की होती है। जो हमद ज़बान से होती है उसे हमद कवी भी कहते हैं, चूंकि हमद हमेशा होती ही ज़बान से है। आज़ा से मदा होती है, हमद नहीं होती। ये जो आज़ा से आप करते हैं, आज़ा हमद का ताल्लुक आज़ा से होता है, लेकिन मदा का ताल्लुक आज़ा से होता है, हमद का ताल्लुक फ़कत और फ़कत ज़बान से होता है। तो फिर हमद कवी कौन सी है? जो ज़बान से अदा की जाए उसे हमद कौली भी कहते हैं और उलमा उसे हमद कवी भी कहते हैं। अगर हम आज़ा के जरिए हो इसे हमद फेली कहते हैं, फेली। अगर दिल से हो इसे हमद हाली कहते हैं। इस हाल वक्त में, इस वक्त इसके दिल में हमद इलाही जारी है। तो अब हमद की लफ्ज पूरे कुरान में इसका नेमुल बदल नहीं है, तो फिर हमद की लफ्ज वज़ा कैसे होगी? जिसके लिए कायनात में दूसरी कोई लफ्ज ही नहीं है, तवज्जो फरमाए, फिर कोई तो मखसूस लफ्ज खालिक बनाए। हमें तो उसका तर्जमा नहीं आता। जब तर्जमा सही नहीं आता तो हमद मुकम्मल कैसे करेंगे? उसकी कमाल हमद कैसे होगी हमसे? जब हमसे कमाल हमद नहीं होगी फिर किन को बनाए जो सबसे पहले उसकी हमद करे? तो बनाए भी उन्हें अव्वले मखलूक। जब अव्वले मखलूक बनाए तो वह कैसा बनाए कि वो हमद के कमाल को समझ के आए। पर हमद के कमाल के समझने का तरीका ही पहला यही है कि जो पहला बनाए या वो मोहम्मद हो या तो क्या बनाए? उन्हें क्या बनाए? उन्हें क्या बनाए? मोहम्मद। मादा वाले मखलूक नहीं हो सकता। मैं क्या कह रहा हूँ आपसे? ये जो मादी चीज है, मादा हमेशा जुल्मत होता है, जुल्मत वाले मखलूक हो नहीं सकती। ज्यादा बहस नहीं करना, आपको परेशान नहीं करना। मादा वाले मखलूक नहीं हो सकता। नंबर 2, चूंकि मादा मोहताज होता है सूरत का, जो मोहताज हो वाले मखलूक नहीं बनेगी। लिहाजा फिर ये सूरत वाले मखलूक नहीं हो सकती, क्योंकि सूरत खुद मादे की मोहताज है। मोहताज हो वो नहीं बनेगा। फिर जिस्म वाले मखलूक नहीं हो सकता, क्योंकि जिस्म मोहताज है सूरत का भी मादे का भी, दोनों का मिलकर मोहताज है। फिर ये जिस्म नहीं बन सकता वाले मखलूक, क्यों कि ये मुरक्कब तरकीब का, मुरक्कब होने का, अज्जा का मोहताज है। अज्जा का मोहताज होना चूंकि एहतियाज आदम का नाम है, सही इल्म कलाम में मोहताज होना आदम का नाम है। अल्लाह आदम नहीं है, मोहताज नहीं है, वजूद है। अल्लाह क्या है? वजूद। जब वजूद है तो फिर वजूद, तो अब वाले मखलूक क्या बनेगी? अब वाले मखलूक मादा नहीं हो सकता, जौहर नहीं हो सकता, क्योंकि जौहर मोहताज होता है किसका? अर्ज मोहताज होता है जौहर का। जब जौहर का मोहताज है तो अब वाले मखलूक न मादा हो सकता है, न जिस्म हो सकता है, न जौहर हो सकता है, न मुरक्कब हो सकता है, कोई शाय नहीं हो सकती। तो फिर किसे अब वाले मखलूक होना चाहिए? अब उलमा ने कहा वो अव्वल होना चाहिए जो मुजर्रद भी हो और बसीत भी हो। आज बात मुश्किल होगी शायद। मुजर्रद भी हो और बसीत, बेसीन ये तो बसीत भी हो। मुजर्रद उसको कहते हैं जो मादे का मोहताज ना हो। मुजर्रद वो होता है जिसमें मादा ना हो, ठीक है, मादा समझ रहे ना बाबा, मादा ना हो। बसीत वो होता है जिसमें अज्जा ना हो सके, जो काबिल तज्जिया ना हो सके। मैंने बहुत बयान किया है, यहाँ सही मौजूद है। काबिल तज्जिया ना हो तो फिर पूरे आलमीन की कुल अशिया को जिसने हयात दी हुई है
अब मैं दरमियान से बात करने लगा, अब लंबा करें तो फिर वो कौन शाय है जिसकी वजह से आलमीन में हयात जारी है, जिसकी वजह से हर शाय का वजूद कायम है, हर शाय में किवाम है, क़याम है। कौन है वो शाय जो असर वजूद माबहिल वजूद है, माबहिल क़याम है, माबहिल हयात है, जिसकी वजह से आलमीन में हयात कायम है। आपकी आंखों में हयात नूर कहां से मिल रहा है? आपके नफ्स को हयात कहां से मिल रही है? रूह को हयात कहां से मिल रही है? अक्ल को हयात कहां से मिल रही है? खून की गर्दिश को हयात कहां से मिल रही है? आलमीन के हर निजाम को हयात कहां से मिल रही है? कोई तो मरकज हयात। देखिए अल्लाह मरकज हयात है, आलम मोहम्मद ऐन हयात है। मैं क्या कह रहा हूं, मेरी तरफ देखिए, अल्लाह मरकज हयात है, आले मोहम्मद क्या है? अब आप ज़ियारत में भी अस्सलाम अलैका या ऐनल हयात, सही भी पढ़ते हैं, अस्सलाम अलैका या ऐनल हयात। ऐनल हयात कौन है? जो हयात असले हयात है वो कौन है? अल्लाह तो मरकज हयात है, ये असल भी उस मरकज से मिली हुई है। इसलिए आले मोहम्मद को अल्लाह ने अपने नूर से जुदा करके, अपने नूर पे कायम रखकर, कायम करके, जैसा मैं हूं वैसा बना दिया। अपने नूर पे किन को कायम किया? आले मोहम्मद के नूर को कायम किया। अब ये जो कायम शुदा नूर है, अब ये क्या बनेंगे? ये है अक्ले मुजर्रद नूरे इलाही। अव्वल मा खलक़ल्लाहु नूरी, अव्वल मा खलक़ल्लाहु रूही, अव्वल मा खलक़ल्लाहुल अक्ल, अव्वल मा खलक़ल्लाहुल मा। ये अलमा कौन है? ये नूर कौन है? ये आलमीन की ऐन हयात कौन है? आले मोहम्मद जैसे तमाम आलमीन की हयात आलमीन में हर शय में जारी और सारी है। अब हमें पता लगेगा कि कयामत को बर्पा कौन करेगा। कयामत को अल्लाह बर्पा नहीं करेगा, जब इमाम अपना नूर आलमीन से निकाल देगा उसी को। मैं क्या कह रहा हूं? हयात, ये जो मरकज हयात है कौन है? इमाम। जब इमाम मरकज हयात है तो अब किसे होना चाहिए? जो उसकी हम्द करे, वो तो मरकज हयात है। अब लंबी ना कह भाई, वो हयात जिसकी, जिस हाई की अल्लाह की हम्द करनी है, वो हम्द कैसे वज़ा? हिकमत वज़ा क्या है फरमाइए? बात लंबी ना हो जाए। हिकमत वज़ा क्या होती है? सही, आपने अपने नामों के लिए लफ्ज़ वज़ा की है या नहीं? अपने घर के लिए बैत अतिया अहले बैत वज़ा किया है या नहीं? अपने घर का नाम रखा है या नहीं? आपने बेटों का नाम रखा है या नहीं? और हर शाय का नाम रखा है या नहीं? इसका नाम रखा है या नहीं? नाम रखने इसको वज़ा कहते हैं, तो वज़ा करने वाले को वाज़े कहते हैं। आए अल्लाह, जब तू अल्लाह है, बता तेरी हम्द को वज़ा क्यों नहीं किया? तेरे हम्द के नाम को रखा किसने है? और मैं जुमला कह दूं बाबा, जुमला कह दूं, पलन के जवाब आता है, मैंने तो अपना अल्लाह नाम मैंने खुद नहीं रखा, वो भी उन्होंने रखा। अभी 10 मदरसे में यहां पढ़ के गया हूं, उसमें जुमला आया था जनाब अली के खुतबे का, वला ना तुम मौजूद। इमाम ने फरमाया कि अल्लाह ने, उस वक्त अल्लाह की लफ्ज़ नहीं है, वो बनाने वाला था, हम बनने वाले थे। वला ना तुम मौजूद, उसका कोई सिफाती लफ्ज़ ही नहीं था। उसे अल्लाह की लफ्ज़ अभी मिली नहीं थी। कोई भी न रहीम, न करीम, न हई, न रहमान, न कोई लफ्ज़ उसके लिए, बस वो था या हम थे। अब उसने हमें कहा बताओ मैं क्या हूं? हमने कहा अल्लाह। बाबा जो अल्लाह होने का, अल्लाह होना नाम रखे, उन्हीं को सजता है कि वो हमद की लफ्ज़ को बताए।
सरकार वज़ा के लिए शर्त क्या है? लफ्ज की वज़ा जो आप करते हैं उसके लिए शर्त है तसव्वुर मानी। मानी के तसव्वुर के बाद लफ्ज का वजूद बनता है। ठीक है, अगर लंबी बहस करें तो फिर अल्लाह जब इन्होंने नाम रखा तो फिर अल्लाह के मानी का तसव्वुर तो हुआ होगा ना इनको। जिसको अल्लाह ने भी अल्लाह होना कबूल किया और नहीं फरमा रहे हैं, ये अल्लाह होने के कबूल करने का कमाल ये है आले मोहम्मद, मैंने जो तुम्हें इल्म दिया था तुमने अपने इख्तियार में मेरे इल्म को सही मसरफ में लाए, तुमने उसी इल्म के मुताबिक मेरा नाम अल्लाह रखा। चूंकि इबादत का नमूना तुम होगे, अब मेरा नाम अल्लाह रहेगा। मैं इबादत का नमूना नहीं हूँगा, इबादत तुम्हारा नमूना बनेगी, तुम बनोगे नमूने के। और तुम्हारा अब इबादत लफ्ज़ से इसमें अल्लाह से शुरू किया जाएगी, लेकिन उसमें तुम्हारे नाम रखने का तुम्हें सिला मैं ये दूंगा जब तक तुम पे दुरूद नहीं होगा। मोहम्मद जब तक तुम पे दुरूद नहीं होगा मैं इबादत कबूल ही नहीं करूंगा। क्यों नहीं दुनिया समझती अल्लाह को इबादतों की जरूरत नहीं, आले मोहम्मद की जरूरत। नाराज ना हो, ये पहचाने गए वो इबादत है, इनको पहचाना वो नमाज है, इनको पहचाना वो ज़कात है, इनको पहचाना वो हज है। अगर इनको नहीं पहचाना बस वो चक्कर है। मैं क्या कह रहा हूं? अच्छा जरा अब ये हुआ कि अब इनको क्या किया, इनको पहचानना। अभी मैं सरकार की किताब में देख रहा था कि मोहम्मद इब्ने साबित एक शख्स है, मोहम्मद इब्ने साबित, ये कहता है कि मैं इमाम मोहम्मद जनाब सज्जाद अलैहिस्सलाम बैठा हूं कि अब्दुल्ला इब्ने उमर नाम दो, अब आप समझ गए। ये आया सरकार के पास आके इसने बैठ गया। जब बैठ गया तो सरकार से कहने लगा, सरकार ये मैंने सुना है कि आप कहते हैं, मैंने सुना है। हाय हाय, खुदा जाने कितना हौसला है इनका, मैं इनके सामने बयान नहीं। खुदा की कसम मैं क्या कह रहा हूं आपसे, कितना हौसला है इनका। मैंने सुना, उसने कहा मैंने सुना है कि आप फरमाते हैं कि मेरे दादा जनाब अली अलैहिस्सलाम की विलायत जनाब यूनुस इब्ने मुता या मता, यूनुस बिन मता नबी गुजरे जनाब यूनुस, उनके सामने मेरी आपके दादा की विलायत जब पेश की गई तो सरकार ने थोड़ा सा तवक्कुफ किया, उस विलायत को अब तस्लीम किया, सिर्फ समझने में तवक्कुफ किया। ये नहीं कहा कि कह कौन रहा है, सिर्फ तवक्कुफ किया। तो आप कहते हैं कि उसके नतीजे में उन्हें एक मछली ने निगल लिया, मछली ने उन्हें निगल लिया। सरकार ने फरमाया तुम्हें क्या ताज्जुब है? और नहीं फरमा रहे, मैं लफ्जों को देखता हूं कि इमाम की लफ्जें क्या है। सरकार ने फरमाया तुम्हें इस बात पे क्या ताज्जुब है? उसने कहा मैं इसे नहीं मानता। सरकार ने फरमाया अगर खुद मछली कह दे, वही निगलने वाली मछली कह दे, फिर चुप हो गया। फिर ये नहीं कहा कि मैं मान लूंगा, चुप हो गया। सरकार ने हुक्म दिया कि 2 पट्टियां ले आओ, कपड़े की 2 पट्टियां लाएगी। मोहम्मद मेरे ये कहते हैं कि मेरी यहाँ भी साबित कहते हैं कि मेरी भी आंखें बांध दी गई, इसकी भी आंखें बांध दी गई। बस फरमाया खोलो। अब जो खोला, हम उसी जिस चादर पे बैठे थे, चादर समेत समंदर के किनारे पे खड़े, समंदर के किनारे पे खड़े हैं, सामने बहता हुआ समंदर है। इमाम ने फरमाया इनकी पट्टियां खोल दी। जब खोल गई तो देखा चांटे मारता हुआ समंदर है। ये कहकर मेरे चौथे इमाम ने समंदर की तरफ देखकर
मछलियों को आवाज दी, लब्बैक या हुज्जत अल्लाह कहती है। खुदा के लिए हैवान जिनके बात पे फौरन लब्बैक कहें, लब्बैक या हुज्जत अल्लाह। हजारों की तादाद में मछलियों ने सर निकाला, उनमें से बड़ी मछली ने जब सर निकाला तो सरकार ने फरमाया तेरा क्या नाम है? ये ना समझे इमाम नहीं जानता, उसे समझाने के लिए जिसे समझाना है। क्या नाम है? उसने कहा सरकार मेरा नाम नून है। या ज़न्नून, नून कौन है? मछली का नाम क्या था? नून। अब आप ना पढ़े तो मैं क्या करूं? किताबें लेते नहीं, फिर कहते हैं मौलवी नहीं पढ़ते यार। किताब देखे नून की नाम आप घबरा गए। नून मछली का नाम था नून। सरकार ने फरमाया तेरा क्या नाम है? उसने कहा नून। नून क्यों नाम रखे? सरकार जनाब मूसा अलैहिस्सलाम को मैंने निकला था। क्यों निकला था? उन्हें सुनाया जा रहा है आका आपके दादा की विलायत जनाब यूनुस के सामने पेश की गई। थोड़ा सा उन्होंने तवक्कुफ किया, मुझे हुक्म हुआ ये तवक्कुफ हमें बर्दाश्त नहीं है, बेशक नबी है। बेशक नबी है, इनकी विलायत का तवक्कुफ हम नहीं चाहते। फौरन मुझे हुक्म ऐसे निगल लो। मैंने निगल लिया। जो ही वो मेरे शिकम में आए, बस आते ही उन्हें यकीन हो गया कि मैंने तवक्कुफ गलत किया है। अब जो यकीन हुआ, अब पढ़ने लगे ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। यही पढ़ा या नहीं पढ़ा? बस 40 दिन तक ये पढ़ते रहे। तब मुझे अल्लाह ने हुक्म दिया इसे उगल दो। मैंने फरात के किनारे पर उसे उस किनारे पर उन्हें उगल दिया। फिर मैं अपने चली गई वापस, उगल दिया। सरकार ने फरमाया देख भी लिया तूने, सुन भी लिया। किसको? अब्दुल्लाह इब्न उमर से कहते हैं देख लिया ना, सुन लिया ना। हाँ उसने कहा मैंने माला देख भी लिया, सुन भी लिया। ठीक। अब सरकार ने फरमाया आंखें बंद करो। खोला तो घर में बैठे हुए, सरकार के घर में बैठे। अच्छा मौला इजाजत दे तो घर फरमाया चले जाए, आए थे आप, इजाजत है चले। अब जब वो जू ही घर से निकले ही ना, मोहम्मद इब्न साबित कहता है मैंने कहा मौला ये देखकर मैं तो ईमान ले आया हूं, अब्दुल्लाह बिन उमर भी ईमान लाया है या नहीं? मैं क्या कहूं? मैं तो ईमान ले आया हूं। कोई तो शायद महसूस हुए होंगे ना यार, कुछ तो समझा करे ना। तो मैं तो मान गया हूं, हरकत से, सकनात से, चेहरे से, गुफ्तगू से, आखिर पहुंचना पड़ता मालूम। माला मैं तो मान गया हूं, क्या वो भी मान गया है? ये बात सरकार ने फरमाया जल्दी कर, उसके पीछे चला जा, उससे इस मुशाहदा के बारे में पूछ, तुझे पता लग जाएगा। ये जो तूने देखा है इसके बारे में उससे पूछ। अब ये कहता मैं भागता हुआ गया, फौरन जाकर भी निकले कि मैं मिल गया। मैंने कहा अच्छा बता इस मुशाहदे के बारे में क्या ख्याल है तेरा? मैं तो ईमान ले आया हूं। कहता तुझे पता नहीं औलाद अब्दुल मुत्तलिब कितने बड़े जादूगर हैं। मैं क्या कह रहा? औलाद अब्दुल मुत्तलिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम, मालूम होता मरकज का नाम लिया ना, अच्छा नाम लिया, जिसकी औलाद ऐसी है। जनाब औलाद अब्दुल मुत्तलिब बहुत बड़े जादूगर है। कितना बड़ा देखे जादू किया, जो दिखा के भी नहीं मानते, देख के भी नहीं मानते, सुन के भी नहीं मानते, फिर वो सुम्मुन बुकमुन उमियुन है या नहीं? कल वाली बात अगर याद है तो मैंने कल बयान किया। अब जनाब जल्दी से बात को तो अभी फरमाए तो थोड़ा सा वक्त तो है मेरे पास, पढ़िए थोड़ा सा जरा बड़ा सलावत कर दूंगी सही। मैं चाहता हूँ ये अब दिन रह गए थोड़े, 2 मिनट से बाकी रह गई। अब क्या करें, पूरे अशरा तो मुकम्मल नहीं हो सकती, यहाँ बातें नहीं हो सकती। अब जनाब के कासरत अन रोयत ही अबसारुन नाज़रीन, जिसको देखने के लिए लफ्ज़ रोयत आई है, देखने वालों के लिए लफ्ज़ नजारत आई है। नजर और रोयत में क्या फर्क है? अच्छा मैं जरा थोड़ी सी मुश्किल कहता हूं, ऐसे लगता है कि क्या हो गया। रोयत देखने के लिए, बाबा देखी अल्लाह वाजिबुल वजूद है, जो भी वाजिबुल वजूद होगा वो कभी भी काबिल रोयत नहीं हो सकता।
ٹھیک ہے علم اصول کا بالکل ہمارا مسلمہ اصول ہے. جو مجرد ہوگا، جس کا خود وجود ہی نہیں ہے، وہ کیا نظر آئے گا؟ جو مادی ہی نہیں ہے وہ کیا نظر آئے گا؟ اس کا نظر آنا محال. اور پھر نظر آنے کے لیے ضروری ہے کہ وہ اس نظر آنے والے کے مقابل میں ہو. اگر مقابل میں نہیں تو حکم مقابل میں ہو. جیسے آئینے کے سامنے ہوتا ہے، آئینے کے سامنے حکم مقابل میں ہوتا ہے. اور جو بھی کسی شے کے مقابل میں آتا ہے، آنے والا بھی مجسم ہوتا ہے، مقابلے والا بھی مجسم ہوتا ہے. اللہ مجسم ہے نہیں، لہذا وہ قابل رویت نہیں ہے ہی نہیں، ہے ہی نہیں. میں کیا کہہ رہا ہوں؟ اچھا ابھی ذہن گیا ہی نہیں جو میں کہہ رہا ہوں. کیا کریں؟ وہاں رویت ہے ہی نہیں، دیکھ نہیں سکتے. کیوں کہ رویت، صحیح رویت اور نظر میں فرق یہ ہے کہ رویت مستلزم نظر ہوتی ہے، نظر مستلزم رویت نہیں ہوتا. دیکھنے کے لیے نظر کی ضرورت ہے، نظر کے لیے دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. رویت مستلزم نظر ہے. میں مثال دیتا ہوں، عرب کا مقولہ بھی ہے، مثال بھی ہے. نظر تو الہلال فلم اراہ، میں نے چاند کی طرف نظر کی مگر دیکھا نہیں. میں کیا کہہ رہا ہوں؟ میں نے دیوار کی طرف نظر کی مگر دیکھا نہیں. کوئی بات سمجھ آ رہی ہے؟ معلوم ہوتا ہے یہاں نظر تو ثابت ہے، رویت ثابت نہیں ہے. نظر تو ثابت ہے نا. میں نے کس کی طرف دیکھا؟ ہلال کی طرف دیکھا، نظر کی مگر دیکھا نہیں. معلوم ہوتا ہے نظر تو ثابت ہے مگر رویت ثابت نہیں ہے، چونکہ رویت مستلزم نظر ہوتی ہے، نظر مستلزم رویت نہیں ہوتی. ٹھیک ہے، نہیں ہوتی. اب جو اللہ دیکھنے کی شے کیوں نہیں ہے؟ اس لیے کہ دیکھنے کی شرط ہے کہ وہ کوئی رنگ ہو. رنگ کے لیے سطح کی ضرورت ہے، سطح کے لیے جسم کی ضرورت ہے، جسم کے لیے اجزاء کی ضرورت ہے، اجزاء کے لیے ترکیب کی ضرورت ہے. جو اتنے احتیاج رکھے وہ عدم ہے، وجود نہیں ہے. وہ کیا ہے؟ عدم ہے. احتیاج عدم ہے، وجود غنا ہے. احتیاج شر ہے. میں کیا کہہ رہا ہوں؟ یہ اصطلاح علم کلام میں بیان کر رہا ہوں. اب اسی وجہ سے جس کو دیکھنا ہے، جس کو دیکھنا ہے اس کا رنگ ہونا ضروری ہے. پھر دیکھنے کے لیے میرے آپ دیکھ کر ترجیح بات کرتے ہیں. دیکھنے کے لیے دیکھی وہ شے جاتی ہے جو کسی جہت میں ہو، کسی سمت میں ہو. جب وہ کسی سمت میں ہوگی، جہت میں ہوگی، تب دیکھی جائے گی. اور پھر اسی دیکھی جانی، دیکھیں بہت بڑی بات خالق بھی سب کو سمجھتا تھا کہ علم کلام میں کیا کیا باریکیاں نکالی جائیں گی. اسی وجہ سے دیکھی جانے والی کے لیے جب جہت کی ضرورت ہے، سمت کی ضرورت ہے، اور جو بھی قابل دید شے ہوگی اس کے لیے حرکت کا ہونا بھی ضروری ہے، سکون کا ہونا بھی ضروری ہے. چونکہ حرکت سکون دلیل ہے جسم کی، اور جسم دلیل ہے رویت کی. اب معلوم ہوگا اللہ کیوں نہیں نظر آتا؟ کہ وہ سمت میں اگر ہو تو وہ نظر نہیں آتا. تو اب میں جملہ کہہ دوں، اب ہمیں معلوم ہو گیا اگر کسی سمت میں اسے تصور کیا جائے اور وہ خود تصور دے کسی سمت کا، سمجھنا وہاں اللہ نہیں ہے. اب سمجھ آیا معراج کیوں ہوا؟ اب معراج کیوں ہوا؟ معراج کی حرکت کہاں سے شروع ہوئی؟ معراج شروع ہوا یا نہیں ہوا؟ میں نے یہاں بیان کیا بھی کیا، پھر بھی بیان کر دیتے، اس لیے کہ معراج ابدیت کا معراج تھا. جب اس جسم کا معراج تھا
تو پھر سامنے اللہ کیسے آ سکتا ہے؟ کہ معراج کس کا تھا؟ ابدیت کا معراج تھا، عبد ہونے کا معراج تھا، رسول کی ذات کا معراج نہیں تھا، رسول کی ولایت کا معراج نہیں تھا، ولایت تو رہتی معراج میں ہے۔ یہ جو معراج تھا رسول کی ابدیت کا معراج تھا، اس کی ذات کا معراج، نبوت کا معراج تھا۔ اب جب یہ معراج چونکہ ابدیت کا تھا اور ابدیت کا مقام آخر ہے، کعبہ قوسین او ادنی، کیونکہ اس سے آگے ابدیت کا آگے کوئی مقام ہی نہیں ہے، ابدیت کا آخری کمال ابدیت کا مقام ہے کعبہ قوسین او ادنی۔ یہاں پر جب رسول پہنچا ابدیت کا کمال ہوا مکمل۔ اب جو آگے حجاب آیا وہ ولایت کا حجاب تھا، ابدیت کا نہیں۔ میں کیا کہوں؟ وہ جو آگے حجاب آیا، حجاب وہ کس کا حجاب تھا؟ ابدیت کا حجاب نہیں تھا، ابدیت تو مکمل ہو گئی۔ میں کیا کہہ رہا ہوں؟ ابدیت کا حجاب نہیں تھا، ولایت کا حجاب تھا، اور وہ ولایت کوئی اور شے نہیں تھی، وہ انہی کا اپنا ہی تو باطن تھا۔ دیکھیں رسول آگے جا سکتے تھے، تب جا سکتے تھے اگر ولایت کا معراج ہوتا۔ ولایت کے معراج کو جانے کے لیے یہاں پر ابدیت کا معراج لباس اتارنا پڑتا، تب ولایت کے دخول میں داخل ہوتے رسول۔ اسی وجہ سے ابدیت کا معراج تھا، اپنے کمال پر پہنچ کر اسی معراج سے کمال ابدیت میں رسول کرے ہیں۔ آگے کون ہے؟ اس سمت میں کون ہے؟ اللہ تو سمتوں میں آ نہیں سکتا۔ اللہ تو سمتوں میں یہی بحث کرتے آ رہے، وہاں تو رویت ہے ہی نہیں، رویت جب ہے ہی نہیں اور سمت بھی ہے، سمت میں بھی اللہ کبھی نہیں آتا، رویت میں بھی نظر نہیں آتا۔ پھر قرآن کہتا ہے لقد رأى من آیات ربہ الکبریٰ، رسول نے آیت کبریٰ کو دیکھا، آیت کبریٰ کو دیکھا۔ جب دیکھا جو نظر آئے وہ تو اللہ ہے نہیں۔ میں کیا کہہ رہا ہوں؟ صحیح جو نظر آئے وہ اللہ نہیں ہے۔ اب جب اللہ ہی نہیں ہے تو رسول تو کھڑا ہوا ہے وہاں، تو پھر کلام کس نے کیا؟ ہم کہیں تو کہتے ہیں یہ کیوں کہتے یار کہ آپ بیان کر دیں، ہم نہیں کہہ سکتے، آپ بیان کر دیں، اب سنائیں نا ہمیں آ کے، آپ اسی طرح ہمیں سنائیں گا، اسی معیار سے سنائیں گا۔ یہ نہیں ہے کہ کھاد چاول بیچ کی پکا لے محمد، یہ تو نہیں ہوگا، یہ ہم نہیں بیان کریں، یہاں بیان کریں۔ اگر ہم نہیں صحیح کہہ رہے تو آپ صحیح سنا دیں ہمیں۔ میں کیا کہہ رہا ہوں؟ آپ ناراض ہو رہے تو ہونے سے میں کیا کروں؟ اگر ہم غلط کہہ رہے ہیں تو صحیح سنا دینا، اگر نہیں سنا سکتے مانے علی۔ کون ہے؟ شادی فرمائے کون ہے؟ آپ میرے بھائی بھی ہے، بزرگ بھی میرے سر کے تاج ہے، میں آپ کے قدموں کی خاک ہوں۔ فرمائے کون ہو سکتا ہے؟ اللہ سمت میں ہو نہیں سکتا، اللہ نظر آ نہیں سکتا۔ قرآن کہتا ہے رسول نے دیکھا، جو نظر آئے وہ اللہ نہیں ہے۔ پھر کوئی تو مانو اللہ نہیں ہے، لیکن کوئی بغیر اللہ بھی نہیں ہے۔ پھر کوئی تو ہے نا۔ جیسے اتنی ہزار کلام کیا اور کلام جیسے کیا تو جناب رسول فرماتے ہیں جب کلام شروع ہوا علی لہجہ تیرا تھا، وہ کون ہے؟ تو پھر جو خالق کی جگہ پہ آ کے اس کے تمام فرائض کو انجام دے، اسی کو مظہر کمالات الہی۔ یہ مظہر کمالات الہی کون ہے؟ اس کا اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ یہ کمالات الہی کا مظہر کون ہے؟ یہی ہے۔ یہ ایک شخص ہے لیث خزائی، تو 2 منٹ اور مجھے دے دی۔ لیث خزائی یہ مدینے کا رہنے والا ہے۔ تو اس وقت یہ کہتا ہے کہ میں سعید ابن مسیب کے پاس گیا۔ یہ سعید ابن مسیب یہ میرے چوتھے امام کا خاص صحابی،
अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले। चौथे इमाम अलैहिस्सलाम का ये खास सहाबी है कि ये कहता मैं उसे मिलने के लिए गया और मैंने जाके उसे वाक़या हर्रा के बारे में पूछा कि ताराजी मदीना कैसे हुआ। समझ रहे ना वाक़या हर्रा 65 हिजरी में जो हुआ है, हज्जाज इब्न यूसुफ ने किसके हुक्म से आके कि क्या हुआ, वाक़या हर्रा कैसे हुआ। कहने लगा कि मैंने मुसैयब ने सईद इब्न मुसैयब कहते हैं मैंने आंखों से देखा कि मस्जिद नबवी में घोड़े बांधे गए। मैं मुनाजरा नहीं पढ़ना, मैं वाक़या सुना। मस्जिद नबवी में घोड़े बांधे गए, मज़ार रसूल पर घोड़े बांधे गए। हुआ निशानी है ना वाक़या हर्रा। जो हज्जाज इब्न यूसुफ ने क्या किया, 3 दिन तक मदीने में इतनी लूट मार हुई, उसका नतीजा तो आपको पता ही है ना, कितने शहीद हो गए साहब, और जो कुछ अंदरूनी खाना हुआ वो मैं बयान नहीं करता, आपको मालूम है। जब ये कहा ना, उस वक्त सईद इब्न मुसैयब कहते हैं कि इन हालात में भी जनाब सज्जाद अलैहिस्सलाम रोज़ा रसूल पे रोज़ाना आते, मैं उनके साथ होता। जनाब सज्जाद अलैहिस्सलाम रोज़ा रसूल पे तशरीफ लाते और मैं उनके साथ होता। लैस जिस वक्त हम दोनों सरकार के रोज़े पर पहुँचते तो इमाम कुछ ऐसी लफ्ज़ ज़बान से बयान फरमाते कि हम तमाम को देख रहे होते थे लेकिन सामने खड़े हुए हमें नहीं देख रहे होते। मैं क्या कह रहा हूँ, ये दलील में मैं ये वाक़या सुना रहा हूँ आपको कि सामने खड़े हुए भी हम देख रहे होते थे और वो हमें देख नहीं रहे थे। वो बाबा जिसके इमाम में ये कमाल हो तो फिर तौहीद के बारे में देखने का सवाल क्या होगा। हम उन्हें देख रहे मगर उनमें से कोई भी हमें नहीं देख रहा। और उस वक्त वो कहते हैं कि इस सरकार के जरिए पाक के हरम की कब्र मुबारक की तौहीन के लिए शख्स आता तो हुजूर के साथ एक सवार सब्ज लिबास में एक सफेद घोड़े पे साथ सवार भी खड़ा है, सवार खड़ा है। अब इसके बारे में वहां नहीं लिखा कि वो नजर आ रहा है या नहीं नजर आ रहा, लेकिन सवार खड़ा है। जो भी बेहुरमती है सरकार की कब्र मुबारक के लिए कोई भी आखिर दुश्मनी हर बेहुरमती के लिए आएगा या ना, अपना तो कोई नहीं आएगा। अब जो इरादा बेहुरमती के लिए आता तो वो दूर से उसके हाथ में लंबा नेजा था, जो ही नेजा आगे करता बस उसके इशारे से वो गिर के हलाक हो जाता। नेजा लगता नहीं, इशारे से गिर के हलाक हो जाता। अब मैं देख रहा हूं कि कितने आदमी जो इस नियत से आए, जब वो गिरे ना, उन्होंने जब देखा कि है लाशें पड़ी हुई हैं तो उन्हें तसव्वुर आया ये बेहुरमती का नतीजा है। बस उन लाशों को देखकर पीछे हो जाते थे, आगे हिम्मत नहीं करते थे रसूल खुदा की बेहुरमती के लिए। तो मालूम है जो मुहाफिज हरम रसूल हो उसी को इमाम समझ है ना। अब जब तीसरे दिन या जितने 3 दिन तो रहा ना, उसके बाद ये जब ये सारे चले गए तो सईद इब्न मुसैयब कहता कि मैं भी घर आया, इमाम के साथ आए। जो इमाम आए तो इमाम ने मुझे बाद में फरमाया कि अंदर जाकर इमाम ने वो सब सवार भी वो भी साथ आया, उन्हें बिठा दिया। इमाम अंदर गए और जाके जो लाफिज़ इस वक्त आका बहरानी लिखते हैं उसी से मैं पढ़ रहा हूँ, क्योंकि रावी का नाम मैंने ले लिया, जो बातें आगे वो रावी जाने उनका काम। अंदर जाके सरकार ने अपने मुखद्दरात से फरमाया अगर किसी के पास कोई जेवर बचा हुआ है वो दे दो, इसलिए हमारी हुर्मत बचाने में बड़ा एहसान किया है। वो जो बाहर आदमी आए हैं सब्ज लिबास वाला, उसी इन्होंने बड़ा हमारे साथ, देखिए सब कुछ ये कर सकते थे, ताउन किया, लिहाजा मैं चाहता हूं कि ये हमारे दरवाजे से खाली हाथ ना जाए। अल्लाह अकबर, खाली हाथ ना जाए। उसमें मुसैब कहते हैं कि सरकार एक थोड़ी लेके ना गठरी में वही लेके आके उसी को देना चाहा। आपने बड़ा एहसान किया, हम शुक्रगुजार हैं, ये हम तुम्हें अपनी तरफ से अतिया देते हैं। उसने पलट के कहा मौला मैं इंसान नहीं मैं फरिश्ता हूँ, बोला मैं फरिश्ता हूँ और आप ही की तो इमामत का मैं इकरार करता हूँ, आपके जद की विलायत का मैं इकरार करता हूँ। मैं शिया हूँ, खुदा की कसम लफ्ज़ शिया लिखी हुई है, मैं आपकी जद का आपका शिया हूँ। जब आप पे ये जुल्म हुआ तो मैंने तौहीद को सवाल किया, परवरदिगारा मुझे हिम्मत दे
ताकि इनके दुश्मनों को मैं दूर करूं। अल्लाह ने मुझे हुक्म दिया, ये सारा निजाम खालिक का है तुम्हारी हिफाजत के लिए, लिहाजा मैंने उनकी खुशनुदी के लिए किया है। इन चीज़ों की हमें ज़रूरत नहीं है। ये वो ज़रात हैं जो उसकी हम्द को उस तरह हम्द कर सकते हैं जैसे कि वो लाए के हम्द है। इंशाअल्लाह कल इसी से बात को आगे बढ़ाएंगे। परवरदिगार बतफ़ैल मोहम्मद व आले मोहम्मद। ये जो सही हो रही है अपनी बारगाह में मंजूर मकबूल फरमा। अच्छा हाँ, याद जिनके इशारे सवाब के लिए है जनाब, उनके नाम हैं सैयद फैयाज हैदर रिजवी साहब, नफीस सुल्ताना साहिबा, सैयद इकबाल हैदर साहब जैदी, सैयद दिलदार हैदर साहब रिजवी, रूबी कमाल। इनके इशारे सवाब के लिए सूरह फातिहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। रब्बि ज़िदनी इल्मन व यक़ीना व अल्हिक़नी बिस्सालिहीन।